बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल हूँ। STN आप देख रहे हैं। प्रोविंशियल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के हेड क्वार्टर में मरकज़ी कंट्रोल रूम के अंदर मौजूद हूँ। ये वो कंट्रोल रूम है कि जो भी कुदरती आफ़त आती है खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, तो यहाँ पे तमाम के तमाम नुकसानात के अदाद शुमार जमा होते हैं और इन्हीं अदाद शुमार की बुनियाद पर फिर इमदादी सरगर्मियों का आगाज़ होता है। ये मरकज़ी कंट्रोल रूम कैसे काम करता है और कैसे शेयर होती हैं ये मालूमात मुख्तलिफ़ इदारों के साथ, सूबाई इदारों के साथ भी और मरकज़ी सतह पर नेशनल जो डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी है उसके साथ भी। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा कब में कि यहाँ पे बाकायदा अमला मौजूद है और मुख्तलिफ़ जो खैबर पख्तूनख्वा के अज़ला में क्लाउड बर्स्ट की वजह से शदीद तरीन बारिशों की वजह से जो नुकसानात हैं उनका डेटा जो है वो इकट्ठा किया जा रहा है। जो अमवात हुई हैं वो अदाद शुमार भी, जो लोग ज़ख्मी हैं, कितने मकानात को नुकसान पहुंचा है, कितने लोग लापता हैं, ये सारी मालूमात जो हैं यहाँ पे दस्तयाब होती हैं। मेरे साथ मौजूद हैं प्रोविंशियल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के तर्जुमान अनवर शहजाद साहब। अनवर साहब, अब तक की जो सूरत हाल है, कितनी अमवात रिकॉर्ड हुई हैं और कितने लोग ज़ख्मी हैं, लापता अफराद की तादाद क्या है? बिल्कुल जी, जिस तरह कल से जो बारिशें शुरू हैं और खैबर पख्तूनख्वा के बालाई अज़ला में और जिसकी वजह से काफ़ी कैजुअल्टीज़ जो हैं आज देखने को मिली हैं। इसमें सबसे ज़्यादा मुतासरा अज़ला जो रहे हैं वो है बुनेर और बाजावड़ हैं, जिसमें जो है बहुत ज़्यादा कैजुअल्टीज़ जो हैं रिकॉर्ड की गई हैं। मौसमियाती तग़य्युर की वजह से जो है काफ़ी चेंजेस आए हैं मौसमी ट्रेंड्स में। जिस तरह क्लाउड बर्स्ट होता है और क्लाउड बर्स्ट के बाद जो है वो सैलाबी सूरत हाल पैदा होती है, तो उस सैलाबी सूरत हाल से निमटने के लिए जो है रिस्पांस टाइम काफ़ी कम होता है, जिसमें डैमेजेस जो हैं काफ़ी ज़्यादा आते हैं। इसी तरह एक वाक़या जो है कल बुनेर में पेश आया, जहाँ पर क्लाउड बर्स्ट की वजह से काफ़ी कैजुअल्टी सामने आई है। और इसके साथ साथ अगर आप देखा जाए तो लापता अफराद भी काफ़ी ज़्यादा हैं, जो अभी तक रेस्क्यू ऑपरेशन वहाँ पर जारी है। इस रेस्क्यू ऑपरेशन को 2 दिन, 3 दिन, 4 दिन भी लग सकते हैं, क्योंकि काफ़ी बड़ा एरिया है और इस काफ़ी बड़े एरिया में जो है लापता अफराद को ढूँढ कर उसकी निशानदही करके उनको अपने जो लवाहिकीन हैं उनके हवाले करना। तो ये यहाँ पर जो ये फ़िगर जो है ये फ़िक्स नहीं है, क्योंकि जिस तरह मैंने आपको बताया लापता अफराद काफ़ी ज़्यादा हैं, रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। तो ये फ़िगर जो है टाइम टू टाइम चेंज हो रहा है। जिस तरह डेड बॉडीज़ रिकवर हो रही हैं, तो ये जो फ़िगर है वो चेंज होता जा रहा है। लेकिन अभी स्टिल जो है बुनेर में जो है रेस्क्यू ऑपरेशन जो है वो जारी है। इसी तरह जो है कंट्रोल रूम है PDMA का, प्रोविंशियल इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर जो है, ये 24/7 जो है कनेक्टेड रहता है थ्रू आउट द एयर। लेकिन ऐसी अगर कोई सिचुएशन होती है तो यहाँ पर जो है स्पेशल जो महकमों के जो अमला होता है वो भी यहाँ पर डिप्यूट कर दिया जाता है। इरिगेशन का अमला यहाँ पर मौजूद रहता है, रेस्क्यू का अमला जो है यहाँ पर मौजूद रहता है। आवाम के लिए जो है 1700 जो है एक हेल्पलाइन है, जो बिल्कुल फ्री ऑफ कास्ट है। जहाँ पर भी कोई सयाह हो, कोई भी मकामी आबादी का कोई बंदा हो जो वहाँ पर मैसूर हो, फंस गया हो, तो 1700 पर कॉल करके जो है हेल्प जो है वो ले सकता है। तो यहाँ पर ये कंट्रोल रूम जो है तमाम डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, लाइन डिपार्टमेंट्स, NDMAs, NGOs, INGOs तमाम के साथ जो है इंटरकनेक्टेड रहता है। जिस तरह आपने बताया है कि यहाँ पर तमाम का तमाम डेटा जो है इकट्ठा किया जाता है, जिस पर फिर सूबाई हुकूमत जो है वो इनिशिएटिव्स लेते हैं और इनिशिएटिव्स की बुनियाद पर जो है वहाँ पर इक़दामात किए जाते हैं। तो पहले से जो है जो मूनसून कंटीजेंसी प्लान बनता है, तो मूनसून कंटीजेंसी प्लान के मुताबिक जो है तमाम डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशंस को फ़ंड्स भी प्रोवाइड कर दिए जाते हैं और इसके साथ साथ उनके वेयर हाउसेस में जो स्टॉक्स होते हैं उस स्टॉक्स के लेवल को भी जो है हम कंप्लीट रखते हैं, ताकि ऐसे कोई नाखुशगवार वाक़या सामने आए तो पहले से जो है पेशगी इक़दामात हम कर सकें। अनवर साहब, सबसे ज़्यादा ज़रूरत किस चीज़ की महसूस हो रही है? क्योंकि ये कुदरती आफ़त है और ज़ाहिर है कि लोग बेघर भी हुए हैं, मवासलाती निज़ाम भी दरहम बरहम है, तो वो क्या चीज़ें हैं कि जिनकी सबसे ज़्यादा वहाँ पे मुतासरीन को ज़रूरत है? जहाँ पर डिज़ास्टर आता है तो साइकोलॉजिकल इफ़ेक्ट काफ़ी ज़्यादा होता है, जिसमें हमारे पास जेंडर एंड चाइल्ड्स का सेल है PDMA के साथ, वो काम करता है। जो फैमिलीज़ जो है टेंट्स या कैंप्स में जो है शिफ्ट हो जाते हैं, तो उनको साइकोलॉजिकल इश्यूज़ रहते हैं, मेडिकल इश्यूज़ रहते हैं, तो मेडिकल कैंप्स जो वहाँ पर लगाए जाते हैं। इसके साथ साथ जो है जेंडर जो वाइज जो वहाँ पर लोग आबाद होते हैं, फ़ीमेल्स, बच्चे, बुज़ुर्ग अफराद जो होते हैं,
ان میں جو تھوڑا سا جو ہے ڈر پایا جاتا ہے، تو ان کے لیے جو ہے وہاں پر مہمات شروع کی جاتی ہیں۔ تو جو لوگ بے گھر ہوتے ہیں، جو ڈیزاسٹر کو ان کے سامنا ہوتا ہے، تو وہ تھوڑے سے جو ہے سائیکولوجیکل ڈسٹرب رہتے ہیں۔ تو یہ چیزیں ہوتی ہیں کہ ان کو جو ہے تھوڑا سا انکریج کیا جائے۔ یہ جو سچویشن ہوتی ہے یہ ٹیمپریری بیس پہ ہوتی ہے، لیکن یہ ہے کہ اس کے بعد جو ریہیبلیٹیشن کا عمل شروع ہوتا ہے، اس کے مطابق صوبائی حکومت جو ہے پھر اقدامات کر کے انہی جو لوگوں کے جو گھر خراب ہو چکے ہوتے ہیں، تباہ ہو چکے ہیں، تو ان کو ریہیب کر کے جو ہے دوبارہ انہی بستیوں میں آباد کیا جاتا ہے۔ تو مشکلات ہوتی ہیں ہر جگہ پہ جہاں پر ڈیزاسٹر آتا ہے، لیکن یہ ہے کہ تمام اجتماعی کوششیں جو ہوتی ہیں صرف اداروں کی نہیں ہوتی، عوام کی بھی ہوتی ہے۔ ایسی سچویشن میں جو ہے عوام بھی جو ایڈوائزریز ایشو کی جاتی ہیں، جو الرٹس ایشو کیے جاتے ہیں، ان پر عمل درآمد کریں، احتیاطی تدابیر جو ہیں جو ایشو کی جاتی ہیں ان پہ عمل درآمد کریں، تاکہ بڑے سے بڑے سانحے سے جو ہے بچا جا سکے۔ این ڈی ایم اے کے ساتھ کس لیول کا کولیبریشن ہوتا ہے آپ کا؟ این ڈی اے میں جو ہے پہلے پی ڈی اے میں جو ہے اپنے جو اسٹاک ہوتا ہے، جو این ڈی اے میں کے پاس اپنے ریسورسز ہوتے ہیں وہ یوٹیلائز کیے جاتے ہیں۔ اگر کوئی کمی بیشی بیچ میں آتی ہے تو این ڈی اے میں اس طرح اپروچ کیا جاتا ہے۔ ابھی اسٹل بھی جو ہے این ڈی اے میں نے جو ہے پیشکش کی ہے، اگر کوئی پی ڈی اے میں کوئی ہیلپ کی ضرورت ہو یا کسی اسٹاک کی ضرورت ہو یا فنڈ کی ضرورت ہو، تو این ڈی ایم اے کے لیول پہ جو ہے پی ڈی ایم اے کے ساتھ ہیلپ کی جاتی ہے۔ اور پی ڈی ایم اے کو ضرورت ہے؟ پی ڈی اے میں جو ہے فی الحال جو ہے تمام سٹاکس جو ہے مہیا کر چکا ہے۔ فنڈز جو ہے وہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو جو ہے پہنچا دیے گئے ہیں۔ اگر اس طرح کی کوئی سچویشن ہوتی ہے تو این ڈی ایم اے کے پاس ضرور اپروچ کیا جائے گا۔ اچھا، یہاں پہ ظاہر ہے کہ خیبر پختونخوا حکومت کی بھی ایفرٹس ہیں اور ڈسٹرکٹ انتظامیہ کے حوالے سے آپ نے بتایا، کون سی ایسی انتظامی کمزوری ہے کہ جس کو آپ سمجھتے ہیں کہ دور ہونا چاہیے؟ کیونکہ جب بھی اس طرح کی صورتحال ہوتی ہے، اور پھر ہم نے سوات کا واقعہ دیکھا، اس سے پہلے بھی یہ ایسا نہیں ہے کہ سیلاب پہلی دفعہ آیا ہے، بارشیں بھی پہلی دفعہ نہیں ہیں، اس سے پہلے بھی واقعات ہوئے ہیں۔ تو پی ڈی ایم اے نے یا اس طرح کے جو امدادی ادارے ہیں جیسے ریسکیو کے ادارے ہیں، کیا سبق حاصل کیا ہے پچھلے واقعات سے؟ دیکھیے ڈپینڈ کرتا ہے ہر ایک گراؤنڈ ریئلٹیز کے اوپر۔ جو سوات کا واقعہ ہوا تھا وہ بھی کلاؤڈ آؤٹ برسٹ کی وجہ سے ہوا تھا۔ جس طرح میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے کہ کلاؤڈ آؤٹ برسٹ کے بعد جو فلش فلڈ آتا ہے اس میں رسپانس کا ٹائم جو ہوتا ہے بالکل کم ہوتا ہے۔ کنٹیجنسی پلان جب بنتا ہے پی ڈی ایم اے کا، تو فیبروری سے ہم جو ہے اس کنٹیجنسی پلان کو بناتے ہیں۔ پلان کا بنانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم جو ہے گراؤنڈز پہ جو ڈیزاسٹر کو بچانے، ڈیزاسٹر کے سے جو نقصانات ہوتے ہیں ان کو کس طرح بہتر حکمت عملی سے جو ہے کم کیا جا سکے۔ تو اس بہتر حکمت عملی کو اپناتے ہوئے جو ہے جون میں ہم کنٹیجنسی پلان ایشو کرتے ہیں۔ اس کنٹیجنسی پلان کے مطابق ہم چلتے ہیں۔ لیکن اگر اس طرح انپریڈکٹڈ کوئی ایونٹس یا انسیڈنٹ سامنے آتا ہے تو وہ جو ہوتا ہے کلائمیٹ چینج کی وجہ سے ہوتا ہے، کیونکہ پہلے سے ہی ہم پریڈکٹ کر چکے ہوتے ہیں کہ تیز بارشیں ہیں۔ لیکن اگر کلاؤڈ آؤٹ برسٹ ہوتا ہے تو اس کی پریڈکشن جو ہے کافی مشکل ہو جاتی ہے۔ کہاں پر ہوگا، کتنی شدت سے ہوگا، اس کی پریڈکشن کافی مشکل ہوتی ہے۔ اور اس کے بعد جو پھر فلش فلڈ ہوتا ہے اس کو رسپانس کرنا جو ہے بہت، اس کے لیے وقت بہت کم ملتا ہے، تو اس لیے کیجولٹیز کافی زیادہ ہوتی ہیں۔ تو ہم جو پلان ترتیب دیتے ہیں اس پلان کے مطابق تو ہم بالکل ٹھیک چلتے رہتے ہیں۔ لیکن اس طرح کوئی اتفاقاً کوئی واقعہ سامنے آتا ہے تو پھر اس میں جو ہے کچھ ایفرٹس کرنی پڑتی ہیں ہمیں۔ تو انتظامیہ جو ہے وہ اپنے طور پہ جو ہے اقدامات کرتے ہیں، لیکن ان ایکسپیکٹڈ ایونٹس جو ہوتے ہیں، انسیڈنٹس ہوتے ہیں، ان کے ساتھ جو ہے ہمیں ابھی جو ہے اقدامات اٹھانے چاہیے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے یہ جو کلاؤڈ آؤٹ برسٹ کی وجہ سے جو فلش فلڈ آتے ہیں ان کی جو ہے پروڈکشنز کے لیے جو ہے انیشیٹوز لینے چاہیے۔ تو یہ تھوڑی بہت ہی کمزوریاں ہیں جو کلائمیٹ چینج کی وجہ سے سامنے آ رہی ہیں، تو اس پر بھی قابو پایا جا سکتا ہے۔ بہت شکریہ جی۔ تھینک یو جی۔